अगर कोई आपसे कहे कि टायरों से सस्ती, पायदार और माहौल दोस्त सड़कें बन सकती हैं तो शायद आपको ये एक मजाया बात लगे, लेकिन बर्किना फासो में इब्राहिम ट्रोड़े ने एक ऐसा अनोखा मंसूबा शुरू किया है जो पूरी दुनिया की तवज्जो का मरकज बन चुका है। जी हाँ, यहाँ पर पुराने, नकारा और कचरे में फेंके जाने वाले टायरों को जमीन पर बिछाकर इनके ऊपर सड़कें तामीर की जा रही हैं और ये सिर्फ कोई तजर्बा नहीं बल्कि एक मुकम्मल रोड का हिस्सा बन चुका है। सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इब्राहिम ट्रोड़े को ये अजीबोगरीब रास्ता क्यों अपनाना पड़ा? क्या ये सस्ती टेक्नोलॉजी है? क्या इसके पीछे कोई माहौलियाती हिकमत अमली है? ये वो सवालात हैं जिन्होंने दुनिया भर के इंजीनियर्स को परेशान कर रखा है। लिहाजा इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि ये खतरनाक प्रोजेक्ट कैसे बर्किना फासो की तकदीर को बदल रहा है और क्यों दुनिया भर के इंजीनियर अब इस अफ्रीकी कौम के तजर्बे से सीखने की कोशिश कर रहे हैं। ये वीडियो बहुत ही दिलचस्प होने वाली है, सो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो दोस्तों, बर्किना फासो एक ऐसा मुल्क है जो बरसों से बैनुल-अक़वामी कर्जों पर इन्हिसार करता आ रहा था। इसका इंफ्रास्ट्रक्चर पुराना, बुसीता और नुकारा हो चुका था। बारिशों के मौसम में सड़कें दलदल बन जाती थी और गर्मियों में जमीन तप कर फट जाती थी। देहात और शहरों को आपस में जोड़ने वाले रास्ते अक्सर कच्चे, गैर महफूज और खतरनाक होते। इन पर एम्बुलेंसेज, फायर ब्रिगेड या स्कूल बसें घंटों कीचड़ में धंसे रहती। यही वो खौफनाक जमीनी हकायक थे जिन्होंने सदर इब्राहिम ट्रोड़े को मजबूर किया कि वो एक ऐसा हल तलाश करें जो न सिर्फ सस्ता और देरपा हो बल्कि माहौलियाती तौर पर भी महफूज हो। इसी पस मंजर में जन्म लिया एक अनोखे ख्याल ने पुराने, बेकार और कचरे में फेंक दिए जाने वाले रबड़ के टायरों को सड़क की तामीर में इस्तेमाल करने का मंसूबा। वही टायर जो गाड़ियों के नकारा होने के बाद जलाए जाते हैं या नदी नालों में फंसकर माहौलियाती तबाही का बायस बनते हैं, अब वही टायर तरक्की की राह बन रहे थे। इब्राहिम ट्रोड़े के हुक्म पर इन टायरों को जमीन पर एक खास तरतीब से बिछाया गया। फिर इनके ऊपर एक मखसूस किस्म का सीमेंट मिक्सचर डाला गया जो रबड़ के साथ आसानी से चिपक जाता है और शदीद गर्मी और सर्दी को बर्दाश्त करने की सलाहियत भी रखता है। माहिरीन का कहना है कि ये तकनीक न सिर्फ माहौल दोस्त है बल्कि खर्च भी रवायती है। सड़कों की तामीर के मुकाबले में तकरीबन 40% कम आता है। लेकिन नाजरीन, कहानी यही खत्म नहीं होती। इन सड़कों में एक और खास बात यह है कि ये बारिशों के झटकों और जमीन के हिलने जैसे दबाव को रवायती सड़कों के मुकाबले में कहीं बेहतर जज़ब करती हैं। रबड़ की फितरी खसूसियत ये है कि ये कंप्रेशन बर्दाश्त करने की सलाहियत रखता है और जल्दी फटता नहीं और वक्त के साथ अपनी साख्त बरकरार रखता है। जहाँ पहले 5 घंटे का सफर था, अब लोग सिर्फ 1 घंटे में अपनी मंजिल तक पहुँच जाते हैं। सदर इब्राहिम ट्रोड़े ने न सिर्फ इस मंसूबे को आगे बढ़ाया बल्कि इसे एक कौमी तहरीक में बदल दिया। इस मंसूबे के हर मरहले पुराने टायरों को जमा करने, इनकी सफाई तरतीब देने और सड़क बिछाने तक हजारों मुकामी नौजवानों को शामिल किया गया। ये अमल सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी तक महदूद नहीं रहा बल्कि इसने बेरोजगारी के खिलाफ भी एक खामोश इनकलाब बर्पा कर दिया। आज बर्किना फासो के नौजवान जिन्हें कभी अपने ही मुल्क में नौकरी की उम्मीद नहीं थी, वो फख्र से कहते हैं कि वो अपने हाथों से तरक्की की राहें तामीर कर रहे हैं। हैरत अंगेज तौर पर बर्किना फासो के चंद मुकामी इंजीनियर ने इस मंसूबे को मजीद बेहतर बनाने के लिए एक दिलचस्प तजवीज दी। इनका कहना है कि अगर टायरों के दरमियान मौजूदा खाली जगहों को रेत या मखसूस किस्म की प्लास्टिक मटीरियल से भरा जाए तो इनकी साख्त और मजबूती कई गुना बढ़ सकती है। ये तजर्बा भी अब मुख्तलिफ सड़कों पर अपनाया जा रहा है और इब्तदाई नताइज हैरान कुन हद तक मुस्बत हैं। लेकिन नाजरीन, इस पूरे मंसूबे का एक और पहलू जो शायद आपने महसूस ना किया हो और वो है मईशत पर इसका असर। रवायती तौर पर सड़कों की तामीर में जो मवाद इस्तेमाल होता है जैसे बटोमन, इसफॉल्ट और दीगर केमिकल, वो महंगे दामों बैरून मुल्क से दरामद किए जाते हैं। ये दरामदात न सिर्फ कीमती ज़र मुबादला खर्च करवाती हैं बल्कि मुल्क की माली खुद मुख्तारी पर भी दबाव डालती हैं। इब्राहिम ट्रोड़े ने इस मसले को खामोशी से लेकिन इंतहाई होशियारी से हल किया। इन्होंने मुकामी नकारा और सस्ते मटीरियल यानी पुराने टायरों को इस्तेमाल करके बर्किना फासो को इस माशी जाल से निकालने की कोशिश की। ये एक ऐसी जाल थी जिसने बैनुल-अक़वामी माशी शिकंजे को चकमा दिया और दुनिया से पहली बार एक अफ्रीकी मुल्क को मईशत, माहौल और टेक्नोलॉजी तीनों महाजों पर आगे बढ़ते देखा। आज इस अनोखे मंसूबे पर सिर्फ बर्किना फासो ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया की नजरें जमी हुई हैं। कई अफ्रीकी ममालिक जैसे माली, नाइजीरिया और चाड के वफद भी बर्किना फासो का दौरा कर चुके हैं ताकि इस टायर रोड मॉडल का करीब
سے مشاہدہ کریں اور اسے اپنے ہاں بھی اپنایا جا سکے۔ صرف افریقہ ہی نہیں بلکہ یورپ کی کئی ماحولیاتی تنظیمیں بھی اس منصوبے کو سراہ چکی ہیں۔ انہوں نے اسے ایک ایکو روڈ ماڈل کا نام دیا، ایک ایسا ماڈل جو ماحول، معیشت اور معاشرتی تینوں پہلو کو ساتھ لے کر چلتا ہے۔ ان اداروں کا کہنا ہے کہ اگر ترقی یافتہ ممالک بھی اس تصویر کو شہروں کے کم ٹریفک والے علاقوں میں اپنائیں تو عالمی سطح پر آلودگی میں نمایاں کمی لائی جا سکتی ہے۔ لیکن ناظرین، ابراہیم تروڑے کے لیے یہ صرف ایک انفراسٹرکچر منصوبہ نہیں ہے، یہ ایک نظریہ ہے خود انحصاری کا، مقامی صلاحیتوں پر بھروسے کا اور اس ایمان کا کہ اگر نیت صاف ہو تو ایک غریب قرضوں میں ڈوبا ہوا ملک بھی دنیا کو حیران کر سکتا ہے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں ایک انقلابی منصوبے کی، اس مصنوعی نہر کی جسے ابراہیم تروڑے نے اپنے کسانوں کے لیے بنوانا شروع کیا ہے۔ یہ صرف پانی کی ایک نالی نہیں بلکہ ایک خواب ہے، ایسا خواب جو برکینا فاسو کے کسان برسوں سے دیکھتے آ رہے تھے، لیکن کبھی کسی نے اس حقیقت کا روپ دینے کی زحمت نہ کی ہے۔ برکینا فاسو کے دیہی علاقوں میں بارشوں کا انحصار ہی سب کچھ تھا۔ کسان زمین کی کھیتی باڑی کرتے، لیکن اگر بارش نہ ہو تو وہ کھیت بانجھ رہ جاتے، فصلیں اگنے سے پہلے ہی مر جاتی اور گھروں میں فاقوں کی نوبت آ جاتی۔ یہ وہ لمحے تھے جب کسان آسمان کی طرف دیکھتے تھے، دعا کرتے تھے، لیکن بدلے میں صرف دھول ہی دھوپ ملتی تھی۔ لیکن جب ابراہیم تروڑے نے اقتدار سنبھالا تو وہ صرف ایک سیاست دان نہیں تھا، ایک ایسا لیڈر تھا جو زمین سے جڑا ہوا تھا۔ ابراہیم تروڑے جانتے تھے کہ اگر کسان خوشحال ہوگا تو ملک خوشحال ہوگا، اگر زمین ہری بھری ہوگی تو نہ صرف اجناس کی پیداوار بڑھے گی بلکہ ملک کا زر مبادلہ بھی بڑھے گا، برآمدات میں بھی اضافہ ہوگا اور یوں برکینا فاسو ترقی کی راہ پر گامزن ہوگا۔ اسی ویژن کے تحت انہوں نے مصنوعی نہروں کا ایک بڑا منصوبہ شروع کیا، ایک ایسا نظام جو ان علاقوں تک پانی پہنچائے گا جہاں آج تک صرف پیاس پہنچی ہے۔ یہ کینال سسٹم بارش کے پانی کو ذخیرہ کرنے، سنبھالنے اور سال بھر کھیتوں تک پہنچانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اب کسان کو نہ بادلوں کا انتظار کرنا ہے اور نہ آسمان کی طرف ہاتھ اٹھانے کی ضرورت ہے، اب پانی اس کی مٹھی میں ہوگا، زمین اس کے ساتھ ہوگی اور فصل اس کے خوابوں کا جواب بنے گی۔ یہ منصوبہ صرف زراعت کو نہیں سنوارے گا بلکہ اس کے نتیجے میں ملک کی زرعی پیداوار میں نمایاں اضافہ ہوگا، خوراک میں خود کفالت حاصل ہوگی اور قیمتی زر مبادلہ بچایا جا سکے گا۔ گندم، چاول، مکئی، سبزیاں، پھل اور دیگر اجناس جو کبھی باہر سے درآمد کی جاتی تھی اب ملک کے اندر اگائی جائیں گی اور ممکن ہے کہ مستقبل میں برکینا فاسو انہیں دنیا بھر کو برآمد بھی کرے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں اس جدید شہر سولر سٹی کے بارے میں جو ابراہیم تروڑے برکینا فاسو کے دل میں بسا رہے ہیں۔ یہ صرف کوئی خواب نہیں بلکہ ایک زندہ حقیقت ہے جو روز بروز اپنی تکمیل کے قریب جا رہی ہے۔ ایک وقت تھا جب برکینا فاسو میں دن کے وقت بھی گھروں میں اندھیرا چھایا رہتا تھا، خواتین لکڑیاں جلا کر کھانا پکاتی تھی اور بچے تعلیم حاصل کرنے کے لیے لالٹین کی روشنی پر انحصار کرتے تھے۔ لیکن آج وہی ملک ایک ایسا شہر بنانے جا رہا ہے جو صرف سورج کی روشنی پر چلے گا۔ جی ہاں ناظرین، یہ ہے سولر سٹی، ایک مکمل خود مختاری، ماحولیاتی ہم آہنگی اور جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ شہر، جہاں نہ بجلی کے کھمبے ہوں گے، نہ تیل یا گیس کی ضرورت اور نہ ہی بھاری بلوں کا بوجھ عوام کے کندھوں پر ہوگا۔ اس شہر میں ہر گھر پر، سکول پر، ہسپتال پر، فیکٹریوں کی چھتوں پر سولر پینل نصب ہوگا جو اپنی توانائی خود پیدا کرے گا۔ ابراہیم تروڑے جانتے ہیں کہ ترقی صرف بلند عمارتیں اور شاپنگ مالز کا نام نہیں، اصل ترقی وہ ہوتی ہے جو ہر فرد کی زندگی میں آسانی، سہولت اور خود مختاری لے کر آئے۔ اسی لیے انہوں نے سولر سٹی جیسے انقلابی منصوبے کا آغاز کیا تاکہ نہ صرف ملک میں توانائی کا بحران ختم ہو بلکہ ہزاروں نوجوانوں کو روزگار، تربیت اور ٹیکنالوجی میں مہارت حاصل ہو۔ یہ منصوبہ صرف ایک شہر نہیں بلکہ پورے برکینا فاسو کے لیے ایک رول ماڈل ہے۔ یہاں جدید سکول ہوں گے جہاں بچے ٹیکنالوجی، کوڈنگ اور انوویشن سیکھیں گے، جہاں سولر بیسیں چلیں گی جو نہ دھواں چھوڑیں گی نہ شور بلکہ ایک صاف پرامن ماحول بنائیں گی، یہاں فری سولر انٹرنیٹ زون ہوں گے تاکہ نوجوان دنیا سے جڑ سکیں، خود کو عالمی ترقی میں شامل کر سکیں۔ سوچیں ناظرین، ایک ایسا ملک جو کل تک دنیا کے نقشے پر بھی بامشکل نظر آتا تھا، آج وہ ماحولیاتی توانائی اور خود کفالت کے لیے میدان میں دنیا کو رہنمائی دے رہا ہے۔ اور یہ سب اس لیے ممکن ہوا کیونکہ ابراہیم تروڑے نے امداد کا انتظار نہیں کیا بلکہ اقدام
काम किया। अगर आप समझते हैं कि इब्राहिम त्रोड़े का ये सफर सिर्फ बर्किना फासो तक महदूद नहीं बल्कि पूरे अफ्रीका, पूरे आलम इस्लाम और दुनिया के उन तमाम मुजालमों के लिए उम्मीद की किरण है, तो इस वीडियो को सिर्फ खुद तक महदूद ना रखें, इसे शेयर करें, आगे बढ़ाएं, ताकि दुनिया को पता चले कि तब्दीली सिर्फ बड़ी ताकतों के पास नहीं होती। एक सच्चा बाहिम्मत अवामी लीडर भी इनकलाब की कुंजी रख सकता है। नीचे कमेंट्स में हमें जरूर बताएं कि इन तमाम मंसूबों में से आपको सबसे ज्यादा मुतासर कुन कौन सा लगा, और अगर आप चाहते हैं कि हम ऐसी मजीद वीडियोस बनाएं जो ना सिर्फ मोहलियाती हों बल्कि आपके दिल को भी छू जाएं, तो अभी हमारे चैनल दास्तान वक्त उर्दू को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि हर नई उम्मीद, हर नई कहानी सबसे पहले आप तक पहुंचे।